साहब टू बिगिन विद, क्या पीपल्स पार्टी इस्तीफा देगी? मेरे ख्याल में अगर उनको लगा कि ये हुकूमत जा रही है तब तो वो रेजिग्नेशन देने में उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मुझे लग ये रहा है कि वो कन्विंस भी कर रहे हैं पीएमएलएन को कि अगर हमने इस्तीफे दे दिए और सेनेट के इलेक्शन हो गए तो सेनेट में कम से कम हम बिल्कुल आउट हो जाएंगे। तो मुझे लग ये रहा है कि पीपल्स पार्टी और इवन नून लीग भी, शायद बाकी जमातें भी इस बात पे तैयार हो जाएं कि चाहे वो कौमी असेंबली से इस्तीफे और सूबाई असेंबलियों के इस्तीफे वो सब कुछ अपनी जगह रखें, लेकिन वो सेनेट के इलेक्शन के प्रोसेस से आउट नहीं होंगे। ये तो मुझे नहीं लगता कि वो सेनेट के इलेक्शन को से बाहर अपने आप को रखना चाहेंगे। ताहाल कि उन्हें ये नजर आए, जब लॉन्ग मार्च शुरू हो, लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद पहुंचे, उनको ये नजर आए कि ये हुकूमत जा रही है, फिर नए माफ कीजिएगा कि नए इलेक्शन होने जा रहे हैं, उससे पहले मुझे नहीं लगता। अच्छा मज़हर साहब, क्या आपको लगता है कि हुकूमत जा रही है? सिस्टम जा सकता है, गवर्नमेंट नहीं जाएगी। यानी गवर्नमेंट नहीं जाएगी? जाहिर है सिस्टम जाएगा तो फिर सभी जाएंगे, ठीक, हुकूमत नहीं जाएगी। ठीक है। तो अपोजिशन जो पीडीएम जो है, मौलाना लेड पीडीएम है, उसकी स्ट्रैटेजी, हिकमत अमली जो है, उसको आप कैसे रेट करते हैं? क्या उनकी हिकमत अमली स्ट्रैटेजी ठीक है? नहीं, मुझे तो नहीं लगता। मुझे तो उनके बेसिक नैरेटिव से ही इख्तलाफ है, और उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो बुनियाद वो इस वक्त रख रहे हैं, ये वही चीजें थी जो 2014 में थी, और 2014 में इन्हीं दो बड़ी सियासी जमातों का, बल्कि इन्हीं जेयूआई को भी मिला लें, इनका मौक़िफ़ 2014 में बड़ा मुख्तलिफ था, और आज जो वो कर रहे हैं वो उस मौक़िफ़ की नफ़ी है। क्योंकि अगर फर्ज कर लें कि उनके लॉन्ग मार्च के नतीजे में इमरान खान की गवर्नमेंट ख़त्म हो जाती है, तो ज़ाहिर है इमरान खान घर तो नहीं बैठेंगे। जिस तरह वो सड़कों पे, इमरान खान भी सड़कों पे होंगे। तो हम मुल्क को एक सियासी अदम इस्तेकाम की तरफ ले जाएंगे, हम मुल्क को इस्तेकाम की तरफ नहीं ले जाएंगे। इससे जमहूरियत मजबूत नहीं होगी, कमजोर होगी। अच्छा, फिर हुकूमती वज़रा का भी कुछ कहना है मज़हर साहब। वो कहते हैं कि पीडीएम जो है बंद गली में दाखिल हो गई है और अपनी मौत आप मर जाएगी। तो अगर ये हो गया तो फिर क्या अपोजिशन की क्या सियासत ख़त्म हो जाएगी? क्या इमरान खान गवर्नमेंट बहुत मजबूत हो जाएगी अगर इनकी अपोजिशन की तहरीक नाकाम हो गई? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि जिस तरह मिनिस्टर्स कह रहे हैं वो मौक़िफ़ दुरुस्त है। ये बड़ी जो है पेटी अप्रोच है, इसलिए कि अव्वल तो बंद गली में गए नहीं। जो गवर्नमेंट की नर्वसनेस नजर आ रही है, उससे लगता ही है कि गवर्नमेंट जो है, मिनिस्टर जो है इवन एट द टॉप लेवल, वो भी नर्वस नजर आते हैं। वरना तो आप देखें कि डीजे भट्ट जैसे लोगों को गिरफ्तार करने का क्या लॉजिक थी, कोई मंतक थी उसकी? और इसी तरीके से जिस तरीके से केसेस बनाए जा रहे हैं, हमेशा अपोजिशन की तहरीकों को हुकूमत की हिकमत अमली कामयाब करती है, अपोजिशन की हिकमत अमली कामयाब नहीं करती। ओवर रिएक्ट करते हैं। जिस तरीके से मुल्तान में एक दिन के जलसे को 4 दिन का शो बना दिया, इसी तरह लाहौर में वो कर रहे हैं। तो ये गवर्नमेंट की हिकमत अमली हमेशा, क्योंकि एक ही माइंडसेट के साथ एडमिनिस्ट्रेशन डील करती है इन चीज़ों को। आपने कहा कि इनको रोकना है, तो वो अपना जो भी तरीका होता है एडमिनिस्ट्रेशन का पुराना, वो तरीका यूज करते हैं। तो इससे एक अफरा तफरी बजेगी। फर्ज करें अगर इस्लामाबाद की तरफ ये मार्च करते हैं और 1-2 लाख आदमी लेके पहुंच जाते हैं, तो ये गवर्नमेंट के लिए आसान तो नहीं होगा। ये उस तरह का धरना भी नहीं होगा कि जाके बैठ जाएं लंबे अरसे के लिए। ये शॉर्ट टर्म धरना होगा। इसमें वायलेंस का अंसर हो सकता है, इसमें तसादुम हो सकता है। तो ये और शायद हो सकता है कि नून लीग के ध्यान में ये हो कि अगर सिस्टम जाता है तो जाने दें, कम से कम इमरान खान से निजात मिल जाएगी। और इसीलिए मैंने कहा कि ये अप्रोच जो है, ये मेरे लिए ज़ाती तौर पर और प्रॉब्लमैटिक है, क्योंकि सिस्टम अगर चला गया तो उससे किसी भी तरीके से डेमोक्रेसी को फायदा नहीं होगा। और फिर ये अगर सिस्टम जाएगा तो ये शॉर्ट टर्म के लिए नहीं जाएगा, ये लॉन्ग टर्म के लिए जाएगा। अच्छा, बहुत सी चीजें हो सकती हैं, बहुत से ऑप्शन जो है वो मुख्तलिफ क्वार्टर्स के पेश नजर हैं। अच्छा, अब यहाँ पे थोड़ा सा डिमांड देख लेते हैं ना कि हुकूमत जाएगी तो फिर नए इलेक्शंस होंगे।
اگر الیکشنز انہی قوانین کے تحت اسی طرح ہوں گے تو ماضی کے الیکشن سے کیا چیز مختلف ہوگی؟ تو یہ اپوزیشن کی یہ ڈیمانڈ کہ جی الیکشنز ہوں اور اس پہ تبدیلیاں ہوں، تو اس میں قانون میں کیا تبدیلیاں لے کر آئیں؟ ابھی بھی پارلیمنٹ میں موجود ہیں، اس پہ کوئی پیش رفت نہیں ہوئی، الیکٹورل ریفارمز ادھر ہی ہیں، وہاں پہ کوئی ٹھوس پروگریس نہیں ہوئی، تو پھر یہ لوگ کیا حاصل کرنا چاہ رہے ہیں؟ وہ تو اپنی ایک اسٹرینتھ بھی شو کرنا چاہ رہے ہیں، وہ کسی نہ کسی حوالے سے گورنمنٹ کو ٹاپل کرنے کی بھی کوشش کرنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ اپوزیشن کے لیے اسپیس کم ہو گیا ہے۔ اپوزیشن کو لگتا یہ ہے کہ جس طرح ان کے کیسز ہیں، ان کو لگ یہ رہا ہے کہ صرف ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، ان کے جتنے سرکردہ رہنما ہیں وہ سب نیب کیسز فیس کر رہے ہیں۔ تو یہ جو پوری سچویشن ہے اس کو وہ ڈیفیوز کرنا چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ دوسرے جو کوارٹرز ہیں وہ اگر اپنی سپورٹ گورنمنٹ سے وڈرا کر لیں تو ان کو یہ لگتا یہ ہے کہ ہم پنجاب میں بھی گورنمنٹ کو ٹاپل کر سکتے ہیں، ان کے پی ایم ایل کیو سے بھی مذاکرات چل رہے ہیں، وہ کسی طرح ایم کیو ایم کو بھی راضی کر سکتے ہیں، لیکن انہیں یہ اندازہ ہے کہ چاہے ایم کیو ایم ہو، چاہے بلوچستان کی گورنمنٹ ہو، چاہے پی ایم ایل کیو ہو، وہ صرف اشاروں پہ چلتے ہیں اور اشاروں کے انتظار میں ہیں۔ تو اگر وہ اشارے ان کو ملنے بند ہو جائیں اور ایک فری ہینڈ دے دیا جائے تو انہیں یہ اعتماد ہے پی ڈی ایم کو کہ وہ عمران خان کی حکومت کو تھرو کانسٹیٹیوشنل میجرز اور کانسٹیٹیوشنل مینز بھی ٹاپل کر سکتے ہیں، اور وہ سپورٹ اب تک پی ڈی ایم کو نہیں مل رہی، اور اسی لیے وہ اپنی اسٹرینتھ شو کرنا چاہتے ہیں، ڈیمانسٹریٹ کرنا چاہتے ہیں کہ ان کے پاس اتنی اسٹرینتھ ہے کہ وہ چیزوں کو جو ہے اور کچھ نہیں تو ڈسٹرب کر سکتے ہیں، ایک انریسٹ کی سچویشن پیدا کر سکتے ہیں۔ میرا خیال ہے ان کا ایم جو ہے وہ صرف یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو بالکل کمپلیٹلی گورنمنٹ کی سائڈ پہ کھڑی نظر آتی ہے، ان کو طاقت دے رہی ہے کولیشن پارٹنرز کو ان کے ساتھ جڑے رکھنے میں، وہ کم سے کم نیوٹرل ہو جائے۔ تو وہ ان کی یہ موومنٹ پوری اسٹیبلشمنٹ کو نیوٹرل کرنے کی موومنٹ مجھے نظر آتی ہے۔ لیکن مظہر صاحب پھر جو مورل ہائی گراؤنڈ کی بات ہوتی ہے، جو بیانیہ تھا، جو جمہوریت تھی، دس از ناٹ ڈیموکریسی، جمہوریت، اور جو آئیڈیلز ہیں وہ تو نہیں ہو رہے، اور اس ساری صورتحال میں عمران خان صاحب کو، پرائم منسٹر کو آپ کیسے ریٹ کر رہے ہیں؟ ان کی جو اسٹریٹجی حکمت عملی ہے اور ان کا کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے، عمران خان نے جب پہلے دن سے ان کا جو ارینجمنٹ ود دی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ان کے کاموں میں مداخلت نہیں کرنا چاہتے، نہ ان کا کوئی یہ ٹارگٹ ہے، وہ ان کو جو بھی سپورٹ دینا چاہتے ہیں ان کو ریکوائرڈ ہے وہ سپورٹ دیکھتے ہیں، چاہے فائنینشیل سپورٹ ہو یا دیگر سپورٹ ہو، وہ ان کو نظر آتا ہے، وہ بالکل ایک صفحے پہ رہنا چاہتے ہیں، اور یہ صاف نظر آ رہا ہے۔ اور ایون عمران خان جو ہے، جو ان کی اسٹیبلشمنٹ سے یہی بات چیت بھی رہی ہے، اور خاص طور پہ کولیشن پارٹنر کے معاملے پہ وہ خود بہت کم ایم کیو ایم سے یا پی ایم ایل کیو سے بہت سے ایسے معاملات جو ان کی ناراضگیاں ہیں، تحفظات ہیں، ان کو ڈیل کرتے ہیں۔ وہ ٹارگٹ بھی انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو دیا ہوا ہے کہ وہ ڈیل کریں ان کولیشن پارٹنر سے تاکہ ان کی گورنمنٹ جو ہے وہ چلتی رہے۔ تو عمران خان کا ارینجمنٹ ود دی، اور وہ اس میں کوئی شرمندگی فیل نہیں کرتے، وہ اس میں کوئی شائنس اس پہ نظر نہیں آتی، تو اس لیے وہ سمجھتے ہیں کہ جو طاقت کا محور ہے اس کو اپنے ساتھ ملا کے چلنے میں زیادہ بہتری ہے، کیونکہ پاسٹ ایکسپیرینس ان کو ہے پی ایم ایل کا اور پیپلز پارٹی کا، کہ ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات خراب ہوئے تو الٹیمیٹلی ان کی گورنمنٹ جو ہے وہ ختم کر دی گئی۔ اس لیے عمران خان اپنی گورنمنٹ کو چلوانا چاہتے